अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? आमिर। आमिर, क्या एज है बेटा आपकी? 12 साल। और ये किस चीज़ के निशान है आपके चेहरे पे और हाथों पे सब जगह पे? ये इन्होंने डंडों से मारा हुआ है सर। किन्होंने? ये इनके बेटे ने। किनके बेटे ने? जहाँ पे आप यहाँ जी, खड़े हैं? हाँ जी। कौन, किनका घर है, क्या नाम है? ये फैज़ान खान उनका नाम, फैज़ान खान नाम है। फैज़ान खान है। हाँ जी। और आप कब से बेटा इनके पास? ये 2 साल हो चले हैं, 1 साल पहले रहा हूँ, अच्छा। 1 साल दूसरा है। ये किस चीज़ का जख्म लगा हुआ है? ये इन्होंने स्त्री लगाई थी इनके बेटे ने। घर पे ही हैं, किधर हैं आप? घर पर ही हैं सारे। मर्द भी घर पे ही हैं? हाँ जी। ठीक है, उनको तो बुलाए ना। हाँ। ये कौन सा ये दरवाज़ा है, कौन सा दरवाज़ा है? और कहाँ कहाँ जख्म है? खोलो ज़रा। अच्छा, किस किस चीज़ के जख्म है बताओ? ये सारे उन्होंने स्त्री नहीं, ये तो देखो इस तरह मिसाल के तौर पे ये भी है। अच्छा, डंडों से मारा हुआ है। यहाँ क्या लगाया था? ये भी स्त्री है। तो किस चीज़ में मारते हैं? बांध के मार। हमने घर का अंदरूनी दरवाजा खटखटाया तो घर के मालिक आंखें मलते हुए बाहर आए। हमारे नाजरीन गवाह हैं कि जिस शख्स ने भी हमसे तहजीब से बात की, हमने भरपूर तहम्मुल से उसका मौक़िफ़ सुना और जवाबन तमीज़ से ही अपनी बात उसके सामने रखी। जाहिर सी बात है, इनकी जगह कोई भी होता तो यही कहता कि बच्चे पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ, लेकिन बच्चा और बच्चे के जख्म एक और ही दास्तान सुना रहे थे। वालेकुम। ठीक ठाक, आप ठीक हैं? जी, अल्लाह का। सॉरी आपको इस तरह से तंग किया, लेकिन ये तो बड़ी जुल्म वाली बात है। बच्चा आपके यहाँ काम करता है जी, ये बच्चा आपके घर काम करता है? जी, आपका जी। क्या नाम है? नदीम खान। नदीम भाई, ये तो जानवरों की तरह रखा हुआ है यार आपने बच्चे को। इधर आओ बेटा, इधर आओ। क्या ये किस चीज़ के निशान है इसके चेहरे के ऊपर, जख्मों के? ये लड़ता है बाहर बच्चों से। क्या हुआ हमें? इसकी सारी रिकॉर्डिंग हमारे पास है। जी, बच्चों से लड़ने के इसके जख्म है? जी बच्चों से लड़ना। मैं वैसे नहीं लड़ा, वो किसी ने नहीं मारा ऐसे। किसी ने नहीं मारा? हमने तो पूछा नहीं आपसे कि किसी ने मारा या नहीं मारा इसको। वो कह बच्चा रहा- बयान दे रहा। बेटा कौन मारता है बताओ जरा। फैज़ान खान वो किधर है? सोए हुए हैं ऊपर। बेटा है मेरा बेटा है। आपका काम है उसकी तरफ ये है? अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बेटा, ठीक हो? बेटा अल्लाह ने बच्चे अगर कोई आपको दिया है और सोसाइटी के अंदर मकाम, या आप मारते हो उसको? नहीं मैंने क्यों मारना है हैं? इसको? नहीं मैंने वो क्यों बता रहा है कि आप मारते हैं उसको? मैं मारता हूँ हाँ इसको। जी। नहीं मैंने क्यों मारना है इसको? वो उसने क्यों झूठ बोलना है कि आप मारते हैं उसको? नहीं आपको किसने कहा? ये इसने कहा है भाई। उसको कहेंगे आप, मैंने क्यों अच्छा, उसको क्यों कह रहे थे? आपके घर में एक आदमी काम कर रहा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बेटा आपकी उनकी। नहीं मैंने क्यों मारना है उसको? आप मुझे क्यों नहीं मारा? मैं इकरार में मैं बताता हूँ बताया दयानतदारी से, जो सच्ची बात है। देखिए 12 साल का बच्चा क्यों झूठ बोलेगा? मैं बताता हूँ। वो बच्चा अपने बच्चों की तरह ही हमने रखा हमेशा। ये मेरी बात सुने, मेरी बात सुनो। मेरी भी नदीम भाई गुजार, ये देखें अल्लाह का वास्ता, हम सारे औलाद वाले हैं। एक एक चीज़ है, ये दिखाएं जरा, ये एक एक चीज़। अच्छा मुझे एक मैं बताता हूँ। आप कह रहे हैं बच्चों से लड़ता है, ये जलने के निशान बच्चों से लड़ने के हैं? अच्छा मेरी बात तो सुन लें, मेरी बात तो सुन लें। आप वो ज़्यादा इतना क्यों टेंशन लेंगे? बेटा क्यों टेंशन नहीं मेरी लेंगे? बात तो सुन ले। इकरार भाई, मेरी पूरी बात हाँ तो सुन बताएं, लें। सुनने के लिए मौजूद है हम। आप ये पीछे चले जाएंगे यहाँ पे। कल भी ना मेरे ख्याल से कोई लेडीज आई थी, ये किसी के ना बच्चों को लड़के आया था, मार के आया था। वहाँ से जाके पता कर लें, आप बात खत्म हो। वो तो हमने ही भिजवाई थी ना, ये तो हम सिर्फ चेक करना चाहते थे आप कि आए हाँ थे? हाँ ये हमारी नुमाइंदा थी, सिर्फ हम देखना चाहते थे बच्चा इसी घर का है, इसी जगह मौजूद है, हम वेरीफाई कर रहे थे। उसको छोड़ दें, कल की बात को। किसने मारा बेटा ये तुम्हें? फैज़ान भाई ने मारा था। कब बेटा? अच्छा इनको नहीं पता कि मारते हैं? नहीं इनको नहीं पता? नहीं। बज़ाहिर ऐसा ही लगता था कि इन साहिब को वाक़यतन इस बच्चे पर तशद्दुद के हवाले से कुछ मालूम नहीं, और अगर कुछ अंदाजा है भी तो कम से कम वो खुद इस हैवानियत में मुलव्विस नहीं है, और हर शरीफ आदमी की तरह अपनी बेगम के डर से खामोश रहे, क्योंकि बच्चा खुद भी इन पर तशद्दुद का इल्जाम नहीं लगा रहा था। अच्छा अब बेटा अब एक मिनट मेरी बात सुनो। देखो इनसे हमारी कोई दुश्मनी तो नहीं है ना, आपकी कोई दुश्मनी है, ठीक है? सच्ची बात करनी है, कोई झूठ नहीं बोलना अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के, बिल्कुल। ये एक एक चीज़ मुझे बताओ, ये किस चीज़ के निशान है? ये बांध के डंडों से मारा था सारा। किसने? फैज़ान भाई ने। किस बात पे? ये 2-3 खजूरें निकाल तुमने के कोई शरारत की थी? खजूरें निकाल के खाई थी, 2-2 3-3 खाना नहीं देती बाजी। खजूरें निकाल के खाई थी हाँ जी। और उस पे इन्होंने मारा था आपको? हाँ जी। ये किस चीज़ के निशान है ये वाला? बिल्कुल अगेन झूठ बोलोगे तो फिर हम भी तुमसे नाराज़ होंगे, ठीक है? हाँ चलो ये बताओ, ये स्त्री का शान है। किसने लगाया? फैज़ान भाई ने। किस बात पे लगाया? स्त्री जल्दी छोड़ के वॉशरूम चला गया था। तो ये आपको लगा दी स्त्री? हाँ ये जी। कब की बात है? ये थोड़ी दिन पहले की बात कितने है। दिन, हफ्ते होंगे, महीने होंगे? अब 1.5 हफ्ता हो गया उन्हें। 1.5 हफ्ते पहले? हाँ जी। कहाँ पे लगाया था? कहाँ पे? ऊपर टेरेस ऊपर ही लाउंज में। लाउंज में? नहीं भाईजान
اب آپ کا مسئلہ حل ہو ہاں گیا. جی. میرے پاس کیمرے لگے ہیں, میں اوپر یہ جہاں پہ کہہ رہا نا ہاں. وہاں کی ساری ریکارڈنگ. بہت اچھی بات ہے. وہ دیکھ لو صحیح, وہ کہہ رہے ہیں کیمرے لگے ہیں, اگر آپ جھوٹ بولو گے تو آپ کا جھوٹ پکڑا جائے گا, ٹھیک ہے نا. سچی بات بتانی میرا چاہیے. یہ کیا ہے, بات بتائے گا نا, بہت اچھی بات, بہت اچھی, ویریفائی ہو جائے گی. کیمرے سے ہٹ کے بتائے گا, میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں. نہیں ایک ہی بات اگر کیمرے کے خلاف ثابت ہو گئی تو ختم ہو گئی نا. ہاں اچھا یہ بتاؤ یہ کس نے مارا؟ یہ بھی بھائی نہیں مارا ہوا سر. یہ والا؟ ہاں جی. یہ کب مارا ہے؟ یہ بھی بہت پرانا مارا ہوا. بیٹا یہ نشان جو پڑا یہ والا, یہ اس میں 2-3 استری نشان ہے, باقی باجی نے ناخن مارا ہے. باجی نے ناخن مارے ہیں. کمر دکھاؤ ذرا, گھومو. اللہ اکبر. ہاں اچھا یہ کس چیز کی مار پڑی ہوئی ہے؟ ڈنڈوں سے مارا تھا. یہ کس نے مارا تھا؟ فضان بھائی. ادھر آؤ ذرا. اور تم نے کسی کو نہیں بتایا مار کا؟ نہیں. کتنے عرصے سے کام کر رہے ہو یہاں پہ؟ 2 سال ہو چلے ہیں. 2 سال ہو چلے ہیں. ہاں جی. کھانا وانا نہیں ملتا آپ کو؟ ملتا ہے لیکن صحیح ٹائم پر نہیں ملتا. سب سے زیادہ کون مارتا ہے آپ کو؟ فضان بھائی. فیضان بھائی بیٹا کس چیز کا غصہ ہے آپ کو اس کے اوپر؟ چلے میں دیکھیں میں کہہ رہا ہوں, میں آپ سے ندیم بھائی میرا بھی بیٹا ہے, میری بات. اقرار بھائی ایسے نہیں, آپ ایویڈنس ہے, آپ میرے گھر میں کیمرے لگے ہیں. سر میں کہہ رہا ہوں ہر چیز ویریفائی کریں گے. ایک ایویڈنس تو سامنے کھڑا ہے نا, پہلے اس کی بات تو کر لینا. آپ کے خیال میں 2 سال سے ایک بچہ آپ کے گھر ہے, آپ دانش مند آدمی لگتے ہیں, ایک جگہ پہ اس کے نشان پڑا ہوا ہے, ایک کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پہ اس کے نشان نہیں ہے. آپ نے ایک بار بھی نہیں پوچھا کہ کی ہو رہا ہے؟ اقرار بھائی میری بات سنیں, آپ صرف ایک مجھے بات بتائیں. میں گھر میں رہتا ہوں, ٹھیک ہے, وہ بچہ آپ کے سامنے کا بچہ ہے, میرے بچوں کی طرح, مجھے پتا ہے وہ نادان ہے. سن لیں. ایک منٹ, آپ کے بچے کے جسم پہ ایسا کوئی نشان ہے؟ آپ کے بچوں کی طرح کیسے ہے یار؟ وہ بچہ اگر آپ کے بچوں کی طرح ہوتا تو ماشاءاللہ ایسا ہوتا نا. میرے بھائی میری بات سنیں, آپ سب سے پہلی بات سنیں. وہ ٹھیک ہے, میں سمجھ رہا ہوں آپ کی ایک ڈیوٹی آپ کر رہے ہیں. میں گھر میں رہتا ہوں, میرا بچہ مارتا ہے, میری بیوی مارتی ہے. اس نے آپ کے سامنے کہا کہ ان کو نہیں پتا, مجھے نہ پتا ہوں, پاسبلٹی ہے. میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پوچھا کہ پتر تنو ہو کی رہا ہے, کیا تھا نشان نے؟ مجھے پوچھا ہے نا. آپ بتائیں, آپ نے کبھی یہ نوٹ کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس کو؟ میں نے پوچھا ہے, میں نے بہت مرتبہ پوچھا ہے. میرے گھر میں بھائی جان یہاں پہ لوگ آتے ہیں, لڑتا ہے بچہ. سر یہ جلنے کے نشان ہیں, اس طریقے لڑنے کے نشان نہیں ہیں. یہ لڑتا ہے. اچھا آپ دیکھ لیں, آپ میرے پہ ڈال دیں, آپ کی مہربانی, آپ مجھ پہ ڈال دیں, کوئی بات نہیں. میرے بچے پہ ڈالنا ہے, میری بات سنیں. میرے بچے پہ میں سچی بات بتاؤں, میں ایک بات بتاؤں, آپ مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ یہ کیوں کرتا ہے. آپ اگر آپ یہ پوچھ رہے ہوتے کہ بیٹا تو یہ کیا ہو رہا ہے, اگر آپ اس طرح سے ڈیفینڈ نہ کرتے آپ اپنے بچے کو. میں اپنے بچے کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں. نہیں کر رہے آپ تو کہہ رہے ہوا ہی کچھ نہیں. تو مجھے اس کی کوئی لاجک بتا دینا. یہ جلنے کے, کٹنے کے, تاروں کے, مارنے کے, ڈنڈوں کے نشان کس چیز کے ہیں؟ آپ نے کبھی اس کو کھڑا کر کے پوچھا کہ پتہ تینوں کی ہو رہا ہے؟ پوچھیں, آپ پوچھیں. ہاں بیٹا بتاؤ, کبھی انہوں نے کہا کہ کس چیز کے نشان ہے؟ پوچھا تھا لیکن باجی نے منع کیا ہوا, بتانا نہیں ہے. ان کے سامنے کبھی مارا؟ نہیں, سامنے نہیں. سر باجی نے منع بھی کیا ہوا ہے. ندیم بھائی کوئی اکھاں کام کر دی ہیں, نہیں کوئی عقل کی پوچھتی تو ہے نا کہ بیٹا کیا. اقرار بھائی دیکھیں, آپ جج نہ کریں. سر میں تو سوال کر رہا ہوں نا, میں آپ کا موقف ریکارڈ کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں آپ کو یہ فیل ہوا کہ یہ کس چیز کے نشان ہے اس کے منہ پہ لے کے, گردن, بازوؤں, کمر پہ؟ بھائی میری بات سنیں, آپ ایسے مجھ سے سوال نہ پوچھیں. میرے گھر کے اندر آپ اکیلے ہیں جی, میری ساری ریکارڈنگ آپ لے جائیں. میرے کمروں میں, کچنز میں میرے کیمرے لگے ہوئے ہیں. آپ کیوں ایسے؟ اچھا بیٹا چلو, ہاں ٹھیک بات ہے. آپ بتاؤ کہ کہاں کہاں آپ کو یہ مار پڑی ہوئی ہے, کس جگہ پہ؟ ابھی ایک جگہ اس نے بتا دی, ٹھیک ہے وہ ہوگی, نوٹ ہوگی. ہاں بتاؤ. پرسوں چوتھ کا بات ختم ہو. نیچے لاؤنج میں بھی پڑی ہوئی ہے. لاؤنج میں کیمرہ لگا ہوا ہے؟ ہاں جی لگا ہوا ہے. ہاں جی. اچھا ٹھیک ہے. اور کس جگہ مار پڑی ہوئی ہے؟ یہی 2 جگہ پڑتی ہے. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ ایک تو اس کی ظاہری حالت کے بارے میں, دوسرا بالکل ٹھیک بات ہے, ان کا موقف ہے اور ان کا ورژن جانا چاہیے. جی ایسی ہے, کیونکہ ہم نے سرچ وارنٹ بھی اسی بیس پہ لیے تھے کہ ہمارے پاس نا ویڈیوز ہیں اس بچے کا بیان ہے. جی ہاں, تو جس میں اس پہ تشدد کے نشانات واضح ہیں اور وہ نظر آ رہا ہے. ہم اس بچے کو اب دوبارہ چائلڈ پروٹیکشن کورٹ میں پیش کریں گے جی, تو اس پہ جو بھی کورٹ ڈیسیجن لے گی اس کو ہم فالو کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیے کہ بالعموم آپ کی ظاہر چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ایک عرصہ آپ نے بھی, یہ نشانات بچوں سے لڑائی کے نشانات ہو سکتے ہیں؟ نہیں, یہ مختلف پارٹس پہ ہیں اس کے باڈی کے, مطلب بازوؤں پہ بھی ہیں, کمر پہ بھی ہیں, گردن پہ بھی ہیں. تو یہ تو ان کو دیکھنا چاہیے تھا جن کے پاس رہ رہا ہے. تو بچے سے پوچھتے, اگر یہ بات لڑتا بھی تھا تو کم از کم اس پہ ایکشن تو کرتے. یہ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے ان کو پتہ ہی نہیں. ہاں وہ تو یہ دیکھیں ندیم بھائی, میں پھر یہ کہہ رہا ہوں, اگر یہ اتنا لڑاکا بچہ ہے, اس کو روز زخم کا نشان ہو رہا ہے. ایک منٹ میری گزارش سن لیں, میں ابھی آپ کے حق کی بات کر رہا ہوں. کوئی اس کو, اگر آپ کی بات ایک لمحے کے لیے مان جائے, اس کو کوئی سخت نقصان پہنچ جائے, الٹیمیٹلی آپ کی ذمہ داری تھی نا اس کی حفاظت.
ये मेरी बात सुन ले, वो आपकी बात तय होगी सर, हम हर चीज़ को जब तक टैली नहीं करेंगे मैं आपके वर्जन के नहीं वो खुद कह रहा है कि भाई पूछते हैं, पूछ लें, वो खुद कह रहे हैं। अब वो उसने मेरे बेटे से हटके, अब आप समझे जरा बात, बच्चा है, मैं समझता हूँ आपसे कोई दुश्मनी तो नहीं है इसकी? नहीं, किसी वजह से कह रहा होगा ना, ये भी तो सोचे ना, कोई तो वजह होगी ना। मुझे पता है मेरी आपके साथ कोई दुश्मनी है, मेरा कोई अनाज है आपके साथ? अब मेरी बात सुन, मेरी पूरी बात सुना। उसने पहले मेरे बेटे पे डाल रहा था, ठीक है, दोनों पे डाल रहा है। हमारे पास जिस रिकॉर्डिंग है उसमें बेगम और बच्चे दोनों की पहले दिन से बात कर रहे हैं। अच्छा, अब ये मेरी बात सुने ना, अब ये वाले आप खुद समझ लेना, मैं वही कह रहा हूँ, ये बच्चा है, मैं इसको भी क्यों गलत कहूँगा। अब ये वाला जख्म जो है, ये कह रहा है कि 2 महीने पुराना है, ये आप बताएं 2 महीने? नहीं 2 महीने पुराना नहीं है, वो कहते हैं ना, क्या होता है पंजाबी में कहते हैं खुरंड उतरा है, जख्म पुराना ही है, लेकिन वो अल्टीमेटली, अब ये क्यों, ये मैं आपको बताने वाली बात है, ये सारी ये दिखा दे कैमरे पे, देखने वाले अंदाजा कर लेंगे। ये बच्चे के ये देखें, ये ताज़ा खुरंड नहीं उतरा हुआ, ये ताज़ा जख्म है, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन ये उतरा हुआ है ऐसा ही। अच्छा, ये मैं गलत कह रहा हूँ। अच्छा, ये बेटा ये कब लगा? ये वाला बेटा कब मारा आपको? ये नाखून ही मारे हुए हैं, लेकिन मैं बाजी नहीं मारे हुए। किस दिन? अब हाँ बेटा, दिन नहीं याद है, लेकिन काफी 1-2 दिन पहले। वो फर एने निशान ने बच्चा की याद रखेगा किस दिन मारा।